हैदराबाद के मासाब टैंक इलाके में एक रिहायशी इमारत की लिफ्ट में फंसने वाले 6 साला लड़के की दौरान इलाज मौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक जुमा की शाम मासाब टैंक के शांति नगर में वाक़ई एक रिहायशी इमारत में 6 साला लड़का अर्नव लिफ्ट से बाहर निकलने के दौरान लिफ्ट के दरवाजे और दीवार के दरमियान मौजूद खला से फिसल गया था। बताया जाता है कि वो घबरा कर चीखता चिल्लाता रहा, जिसके बाद रिहायशियों ने इस जानिब तवज्जो मबसूल की और लड़के की मदद के लिए दौड़ पड़े। मुकामी लोगों की जानिब से पुलिस को भी इत्तला किया गया। पुलिस की टीमें मौके पर पहुंची। फायर डिपार्टमेंट और ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की डिजास्टर रेस्पॉन्स टीमों के एहलकार भी मौके पर पहुंचे। लिफ्ट की ग्रिल काट कर और ऑक्सीजन फराहम करके मुतादिद कोशिशों के बाद आखिरकार लड़के को लिफ्ट से बाहर निकालने में कामयाबी मिली। बताया जाता है कि उस वक्त तक लड़का खौफ की हालत में बेहोश हो चुका था। 6 साला अर्नव को तिब्बी इमदाद के लिए अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, ताहम डॉक्टरों की जानिब से बच्चे को बचाने की कोशिशें नाकाम रहीं और हफ्ते के रोज लड़के की मौत हो गई। डॉक्टर्स ने उसे मुर्दा करार दिया। पुलिस ने इत्तला मिलने पर नाश को पोस्टमार्टम के लिए उस्मानिया अस्पताल मुंतकिल किया है। बीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने कहा कि रियासत तेलंगाना की तश्कील के बाद फी का आमदनी में दुगना इजाफा हुआ है। रियासत तेलंगाना की माशी सूरत हाल को खराब बताते हुए पिछली बीआरएस हुकूमत पर तनकीदें की जा रही हैं। तेलंगाना के दिवालिया के लिए बीआरएस को जिम्मेदार करार दिया जा रहा है। ऐसे में कारगुजार सदर के तारक रामाराव ने कहा कि तश्कील तेलंगाना के बाद फी का आमदनी में दुगना इजाफा हुआ। उन्होंने कहा कि अगर तेलंगाना साल 2014 में फीकस आमदनी में 10वें मुकाम पर था तो भारत राष्ट्रीय समिति ने उसे पहले मुकाम पर पहुंचाया और साल 2023 में कांग्रेस हुकूमत को सौंप दिया। केटीआर ने कहा कि ये आदाद शुमार का खुलासा उन अफराद के लिए किया गया है जो तेलंगाना के दिवालिया होने की बातें कर रहे हैं। आसाम के नागौन जिले के रूपोहीहाट में कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट रकीबुल हुसैन और उनके सिक्योरिटी अमले पर नामालूम अफराद के एक ग्रुप ने हमला कर दिया। धोबरी सीट से कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट रकीबुल हुसैन और उनके सिक्योरिटी अमले पर हमला करने का वाकया पेश आया। बताया जाता है कि वो स्कूटर पर एक जलसे आम में शिरकत के लिए जा रहे थे कि कुछ लोगों ने उन्हें और उनके साथियों को रोकने की कोशिश की। इस हमले की एक वीडियो सामने आई है जिसमें हमलावरों को सिक्योरिटी अमले को निशाना बनाते और रुकने पार्लियामेंट को क्रिकेट के बल्ले से मारते देखा गया है। हमले के बाद रुकने पार्लियामेंट ने कहा कि मीटिंग के लिए हुकाम से इजाजत ली गई थी, चूंकि पहले भी इस इलाके में उन पर हमला किया गया था, गाड़ियों को नुकसान पहुंचाया गया था, इसलिए वो स्कूटर पर जलसेगाह तक जाने के लिए निकले थे। कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट ने मजीद बताया कि दौरे के बारे में पुलिस सुपरिटेंडेंट और मुकामी स्टेशन के अफसर इंचार्ज को भी आगाह किया गया था। तकरीबन 15 से 20 अफराद ने उन पर और उनके सिक्योरिटी एहलकारों पर हमला किया। कांग्रेस के सदर भूपेन कुमार बोरा ने कांग्रेस के रुकने पार्लियामेंट पर किए गए इस हमले की मजम्मत की और हिमंत बिस्वा शर्मा हुकूमत को मुंतखब नुमाइंदे को मुनासिब तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम रहने का जिम्मेदार ठहराया। नागर कर्नूल जिले में ज़ेरे तामीर सुरंग का एक हिस्सा मुनहदम हो जाने से कुछ मजदूर जख्मी हुए, जबकि कुछ मजदूरों के सुरंग में फंसने का खदशा है। ज़राए ने बताया कि नागर कर्नूल जिले में श्रीशैलम के बाएं किनारे अमराबाद में वाक़े एक ज़ेरे तामीर सुरंग का कुछ हिस्सा उस वक्त मुनहदम हो गया जब कुछ मजदूर मरम्मती काम अंजाम दे रहे थे। सुरंग का एक हिस्सा मुनहदम हो जाने से कम 30 मजदूरों के फंस जाने का खदशा है। वजीर उत्तम कुमार रेड्डी ने इस हादसे का इल्म होने पर फौरन ओहदेदारों को अहकामात जारी किए हैं कि वो इमदादी कार्रवाइयां अंजाम दें और जितने मजदूर वहां फंसे हुए हैं उनकी तफसीलात हासिल करें। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने सुरंग का कुछ हिस्सा मुनहदम हो जाने के इस हादसे पर गहरे दुख का इजहार किया और ओहदेदारों को चौकस कर दिया। वजीर आला ने जिला कलेक्टर, एसपी, फायर सर्विस डिपार्टमेंट, हाइड्रा और आपाशी के हुकाम को फौरी तौर पर मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाइयां अंजाम देने का हुक्म दिया है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की हिदायत पर वजीर आपाशी उत्तम कुमार रेड्डी, मुशीर आदित्यनाथ दास और महकमा आपाशी के एहलकार खुसूसी हेलीकॉप्टर के जरिए जाए हादसे पर रवाना हुए।
हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के याकुतपुरा एमएलए जाफर हुसैन मिराज ने रैन बाजार डिवीजन में नौ तामीर शुदा सीसी रोड का मुआयना किया। बेस्ट असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की हिदायत पर याकुतपुरा के एमएलए जाफर हुसैन मिराज ने हफ्ते को रैन बाजार डिवीजन में अनमोल होटल के रूबरू नौ तामीर शुदा सीसी रोड का मुआयना किया। उन्होंने बताया कि इलाके के मकीन तवील अरसे से सड़क की तामीर का मुतालबा कर रहे थे। लोगों के मुतालबात को मद्देनजर रखकर खुसूसी तरक्याती फंड्स के तहत सड़क की तामीर मुकम्मल करवाई गई है। जाफर हुसैन मिराज ने बताया कि 10 लाख रुपए की तखमीना लागत से सड़क के तामीरी काम मुकम्मल किए गए हैं। इस मौके पर उनके हमरा रैन बाजार के कॉरपोरेटर वासिउद्दीन के अलावा मजलिस के इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन और सरगर्म कारकुनान भी मौजूद थे। मूसा नदी प्रोजेक्ट के मुतासरीन ने मलकपेट इलाके में एहतजाज दर्ज करवाया। तमाम खानदानों को डबल बेडरूम मकानात अलॉट करने की मांग की। ज़राए ने बताया कि मलकपेट इलाके में हफ्ते को उस वक्त कशीदगी पैदा हो गई जब लोगों ने मूसा नदी की बहाली के एक हिस्से के तौर पर मसमारी करने वाले ओहदेदारों को रोक दिया। मुतासरीन ने एहतजाज दर्ज करवाया। उनका कहना है कि बाज़ आबादकारी के मामले में उनके साथ नाइंसाफी की जा रही है। मुतासरीन ने बताया कि एक घर में 4 से 6 खानदान मुकीम होने के बावजूद सिर्फ एक ही डबल बेडरूम का घर दिया जा रहा है, जो कि उनके लिए नाकाफी है। मुतासरीन का मुतालबा है कि तमाम खानदानों को डबल बेडरूम के मकानात अलॉट किए जाएं। याद रहे कि रेवंत रेड्डी की हुकूमत ने मूसा नदी की बहाली के इक़दामात का आगाज किया है। साल 2030 तक नदी की तरक्की को मुकम्मल करने के हदफ को तय किया गया है। बताया जाता है कि मौलाना सागर से ताज़ा पानी सरबराह करने के लिए पाइपलाइन के लिए टेंडर्स भी तलब किए जा चुके हैं। तेलंगाना एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो ने जुबली हिल्स पुलिस के साथ मुश्तरका कार्रवाई करते हुए कम उम्र बच्चों को सिगरेट फरोख्त करने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक तेलंगाना एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो और जुबली हिल्स पुलिस ने एक स्टिंग ऑपरेशन किया और नाबालिग लड़कों को सिगरेट फरोख्त करने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। सिगरेट खरीदने वाले नाबालिगों को भी हिरासत में लिया गया है। बताया जाता है कि खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए एंटी नारकोटिक्स ब्यूरो के ओहदेदारों ने जुबली हिल्स में वाक़ 2 किराने की दुकानों पर छापा मारा और ये देखा कि दुकान का मालिक नाबालिग लड़कों को सिगरेट फरोख्त कर रहा था। टीम ने खुफिया कैमरों का इस्तेमाल करते हुए इस सरगर्मी को रिकॉर्ड किया। बादशाह दुकान के मालिक जी परमिला और के वेंकटेश्वर राव हिरासत में ले लिए गए। दोनों को जुबली हिल्स पुलिस के हवाले किया गया है। दुकान मालिक के खिलाफ कोटपा एक्ट और जुवेनाइल जस्टिस एक्ट की दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। सिगरेट खरीदने वाले दोनों लड़के 10वीं जमात के तालिबे इल्म बताए गए हैं और दीगर लड़के इंटरमीडिएट साल अव्वल की तालीम हासिल कर रहे हैं। पुलिस की जानिब से बच्चों और उनके वालिदैन की काउंसलिंग की गई और बाद में उन लड़कों को छोड़ दिया गया। रियासत मध्य प्रदेश की जिला अदालत में वकील ने एक मुस्लिम नौजवान पर लव जिहाद का इल्जाम लगाते हुए उस पर हमला कर दिया। ज़राए ने बताया कि राकिन खान नामी एक मुस्लिम नौजवान को मध्य प्रदेश के रेवा की जिला अदालत के अंदर वकील ने उस वक्त तशद्दुद का निशाना बनाया जब वो अपनी हिंदू दोस्त के साथ शादी करने के लिए अदालत से रुजू हुआ था। लड़के पर लव जिहाद का इल्जाम लगाते हुए उसे बुरी तरह से पीटा गया। ताहम पुलिस उस जोड़े को बचाने में कामयाब रही और पुलिस ने हमला करने के इल्जाम में कुछ नामालूम अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। बीआरएस की रुकन कानून साज कौंसिल की कविता ने निजामाबाद मार्केट यार्ड में हल्दी के काश्तकारों से मुलाकात की। बाद हल्दी की खरीदारी का मुआयना भी किया। बीआरएस की रहनुमा की कविता हफ्ते को निजामाबाद मार्केट यार्ड पहुंची, जहां पर उन्होंने किसानों से मुलाकात की। बाद हल्दी के काश्तकारों के हमरा हल्दी की खरीदारी का मुआयना किया। इस मौके पर किसानों ने की कविता को बताया कि हल्दी बोर्ड के क़याम के बावजूद भी उन्हें कोई फायदा नहीं हुआ है। अच्छी क्वालिटी की हल्दी की फसल की भी मुनासिब कीमत नहीं मिल रही है। कि कविता ने हल्दी के काश्तकारों को तय खुन दिया है कि वो इस मसले पर आवाज़ उठाएंगी। बाद मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए के कविता ने याद दहानी करवाई कि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी और एलओपी राहुल गांधी ने इंतखाबात के दौरान किसानों से वादा किया था और 12,000 रुपये देने की यकीन दहानी करवाई थी।
انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ مہاراشٹر سے ہلدی کی درآمد پر پابندی لگا کر تلنگانہ کی ہلدی کے کسانوں کے ساتھ انصاف کیا جائے کہ کویتا نے متنبہ کیا کہ اگر 1 مارچ تک 12,000 روپے فراہم نہیں کیے گئے تو وہ کلکٹریٹ پر دھرنا منظم کریں گی۔ BRS MLC نے چیف منسٹر ریونت ریڈی کی جانب سے ان پر تنقیدیں کرنے پر بھی ناراضگی ظاہر کی اور کہا کہ چیف منسٹر ریونت ریڈی نے سپریم کورٹ کے احکامات کی خلاف ورزی کی اور ان پر بلا وجہ تنقید کی۔ تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی نے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن قانون ساز کونسل مرزا رحمت بیگ کے ہمراہ مختلف وقف اداروں کا دورہ کرتے ہوئے غیر قانونی تجاوزات کا معائنہ کیا۔ مختلف وقف اراضیات پر غیر قانونی تجاوزات کیے جانے کی شکایتوں کے درمیان وقف بورڈ چیئرمین سید عظمت اللہ حسینی نے کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے رکن قانون ساز کونسل مرزا رحمت بیگ، کارپوریٹرز ٹاسک فورس ٹیم اور آڈیٹر وقف بورڈ کے ہمراہ بڑی مسجد اتاپور، درگاہ حضرت گندم شاہ بابا، مسجد گندم گڑا، نیک نام پور گاؤں کی جامع مسجد، درگاہ حضرت اسد اللہ شاہ، درگاہ رو اللہ حسینی کے علاوہ نارسنگی گاؤں میں قبرستانوں کا دورہ کرتے ہوئے غیر قانونی تجاوزات کا معائنہ کیا۔ چیئرمین تلنگانہ اسٹیٹ وقف بورڈ نے عہدیداروں کو ہدایت جاری کی ہے کہ وہ وقف اراضی کو غیر قانونی تجاوزات سے بچانے کے لیے فوراً اور ضروری کارروائی کریں۔ مغل پورہ پولیس نے ایک نوجوان کو SBI کے ATM میں توڑ پھوڑ کرنے اور رقم سرقہ کرنے کی کوشش کرنے پر گرفتار کر لیا ہے۔ مغل پورہ پولیس اسٹیشن حدود میں 15 فروری کو SBI کے ایک ATM میں سرقہ کرنے کی کوشش کی گئی تھی۔ ATM کو بری طرح سے نقصان پہنچایا گیا تھا۔ شاری بنڈا پر واقع SBI برانچ کے مینیجر نے پولیس میں ایک شکایت درج کروائی تھی۔ شکایت پر کارروائی کرتے ہوئے مغل پورہ پولیس نے CCTV کی جانچ کی اور پھر ایک 24 سالہ نوجوان کو حراست میں لے لیا۔ ACP نے میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کہا کہ علی آباد علاقے کا رہنے والا کاشی ناتھ آن لائن گیمز کی لت میں مبتلا تھا اور مقروض ہو گیا تھا۔ قرض کی ادائیگی کے لیے اس نے ATM سے سرقہ کرنے کا منصوبہ بنایا۔ انہوں نے بتایا کہ کاشی ناتھ نے ATM کا تالا توڑا، مشین کو کھولنے کی کوشش کی، کیش باکس نکالا اور اسے پتھر سے توڑ دیا لیکن اسے رقم نہیں مل سکی۔ ATM کو مجرموں سے بچانے کے لیے بینک حکام کو اعلیٰ معیار کے CCTV کیمرے نصب کرنے، ATM کے ارد گرد مناسب روشنی کا انتظام کرنے اور ATM کا باقاعدگی سے معائنہ کرنے کا مشورہ دیا گیا ہے۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل اتاپور۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے وزیر اعظم مودی اور سابق وزیر اعلیٰ چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی، ان پر تمام محاذوں پر ناکام ہونے کا الزام لگایا۔ انہوں نے کہا کہ تلنگانہ کے مفادات سے ان دونوں قائدین نے سمجھوتا کر لیا تھا۔ نارائن پیٹ میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ریونت ریڈی نے الزام لگایا کہ وزیر اعظم مودی نے 2014 سے کئی وعدے کیے لیکن انہیں پورے کرنے میں ناکام رہے۔ اسکول کے عملے کی جانب سے طلبہ سے ناشتہ تیار کروایا گیا جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ یہ واقعہ سنگاریڈی ضلع کے کانگنٹی منڈل مستخر میں واقع تلنگانہ ٹرائبل ویلفیئر کالج کے ہاسٹل میں پیش آیا۔ اس معاملے پر وضاحت طلب کرنے پر پرنسپل نے کھلے عام کہا کہ ناشتے میں بونڈے اور پوریوں کی تیاری میں طلبہ کی مدد لی جا رہی ہے۔ اس معاملے کی اطلاع پر کلکٹر نے تحقیقات کی ہدایت دی۔ شہر کے نواحی علاقے اپل میں بلدیہ کی جانب سے فٹ پاتھ سے غیر مجاز قبضوں کے خلاف کارروائی کی گئی۔ GHMC کے عہدیداروں نے اپل میں منڈے مارکیٹ کی مین روڈ پر فٹ پاتھ سے غیر مجاز قبضوں کو برخاست کر دیا۔ پولیس سیکورٹی کے درمیان عہدیداروں نے فٹ پاتھ سے غیر مجاز قبضے ہٹانے کا کام کیا۔ بریانی کا بل ادا کرنے کی خواہش پر ہوٹل سٹاف پر حملہ کر دیا گیا جس کی ویڈیوز وہاں لگے CCTV کیمروں میں قید ہو گئی۔ یہ واقعہ لالا گڑا میں واقع ایک ہوٹل میں پیش آیا۔ حملہ آور نے سلاخ سے ہوٹل سٹاف پر حملہ کیا اور فرنیچر کو نقصان پہنچایا۔
اس واقعے میں ہوٹل کا عملہ شدید طور پر زخمی ہو گیا جنہیں دواخانہ منتقل کر دیا گیا۔ ہوٹل انتظامیہ نے اس سلسلے میں پولیس سے شکایت کی۔ دکن کالج آف میڈیکل سائنسز کے قیام کی 40 سال کی تکمیل کے موقع پر عظیم الشان مشاعرہ منعقد کیا گیا۔ اس مشاعرے میں شریک ملک بھر سے آئے ہوئے شعراء نے اپنا کلام سناتے ہوئے داد و تحسین حاصل کی۔ برڈ فلو کے باعث عوام میں خوف دیکھا جا رہا ہے، جس کا اثر چکن کے تاجرین پر بھی نمایاں طور پر محسوس کیا جا رہا ہے۔ عوام کا خوف دور کرنے کے لیے دونوں تلگو ریاستوں تلنگانہ اور آندھرا پردیش میں چکن میلوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ خاص طور پر ریاست آندھرا پردیش میں مرغیوں کی اموات کے واقعات اور ایک شخص میں اس کے علامات کی تصدیق کے بعد عوام میں تشویش پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے چکن کی فروخت میں نمایاں کمی واقع ہوئی ہے اور اس سے تاجروں کو مالی نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ چکن پولٹری فیڈریشن کے زیر اہتمام چکن فوڈ میلے کا انعقاد عمل میں لایا گیا اور گنٹور میں چکن کے کھانوں کی مفت تقسیم عمل میں لائی گئی۔ فوڈ میلے میں شریک افراد نے چکن سے بنے کھانوں سے لطف اٹھایا۔ فیڈریشن کے ذمہ داروں کا کہنا ہے کہ چکن اور ابلے ہوئے انڈے کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عوام کو یقین دلایا گیا کہ مناسب طریقوں سے پکایا گیا چکن کھانا محفوظ ہے اور برڈ فلو کے وائرس سے یہ پاک ہوتا ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر ملو بھٹی وکرمارکا نے اعادہ کیا ہے کہ عوامی حکومت فلاحی ایجنڈے کے لیے پابند عہد ہے۔ وہ محکمہ بہبود میں اسکیمات پر عمل آوری کے لیے کوئی بھی رقم فنڈز کے طور پر صرف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے سیکریٹریٹ میں بجٹ سے پہلے کے اجلاس میں SC/ST اقلیتی بہبود کے محکمہ جات کے عہدیداروں کے ساتھ مختلف امور کا جائزہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ ایسے افراد جنہوں نے 10 سال تک ریاست پر حکمرانی کی، SC/ST نوجوانوں کے لیے خود روزگار کی اسکیمات کو مکمل طور پر نظر انداز کر دیا۔ انہوں نے عہدیداروں کو ہدایت دی کہ 3000 کروڑ روپے کے بجٹ کے ساتھ اندرون 2 ماہ SC/ST نوجوانوں کے لیے خود روزگار کی اسکیمات پر عمل آوری کو یقینی بنائیں۔ رنگا ریڈی ضلع کے ابراہیم پٹنم میں واقع مہاتما جیوتیبا پھولے گرلز ہاسٹل میں زیر تعلیم لاونیا نامی طالبہ نے اساتذہ کی جانب سے مسلسل توہین آمیز سلوک سے دل برداشتہ ہو کر اسکول کی عمارت سے چھلانگ لگا کر خودکشی کی کوشش کی۔ طالبہ کا الزام ہے کہ اساتذہ اسے ذلیل کر رہے تھے، کہتے تھے کہ تمہیں پڑھائی نہیں آتی، اگر تم چلی جاؤ تو دوسرے بچے بہتر پڑھیں گے۔ اس کے علاوہ اس سے زبردستی ٹفن باکس اور دیگر چیزیں اٹھوائے جا رہے تھے، جس کی وجہ سے وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو گئی تھی۔ کاش پٹیل نے فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن یعنی FBI کے 9ویں ڈائریکٹر کے طور پر بھگوت گیتا پر ہاتھ رکھ کر حلف لیا۔ سابق وزیر KT راما راؤ کی تصویر ٹی اسٹال پر لگانے پر سرسلہ میونسپل آفس کے سامنے ٹی اسٹال کے مینیجر اور اس کے ارکان خاندان کو بے دخل کر دیا گیا۔ BRS پارٹی کے کارگزار صدر تارک راما راؤ نے اس شخص سے فون پر بات چیت کی۔ KTR کا کہنا ہے کہ وہ متاثرہ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ BRS پارٹی کے ضلع صدر اور ٹاؤن صدر نے بھی متاثرہ سے اظہار یکجہتی کیا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔